पाकिस्तान ने दहशत गर्दों के ताक़ुब में अफगानिस्तान में कार्रवाइयाँ करने का इशारा दे दिया। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अफगान हुकूमत TTP के दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रही है। जो हमारे वजूद का दुश्मन होगा उसके पीछे हमें किसी भी मुल्क जाना पड़े तो हम जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है फैसला कुन घड़ी में जो मुल्क, कौम, अफवाज पाकिस्तान, शहीदों और गाजियों के साथ नहीं वो दहशत गर्दों का साथी और उनका इत्तेहादी है। अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क दुश्मन अनासिर के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। कौमी सलामती कमेटी का दहशत गर्दों का नेटवर्क तोड़ने, लॉजिस्टिक सपोर्ट ख़त्म करने का फैसला। दहशत गर्दी को उसकी हर शक्ल में ख़त्म करने के आज़म का इरादा। शुरा ने कहा रियासत पूरी ताकत से दहशत गर्दी का मुकाबला करेगी। कोई इदारा, फर्द या गिरोह दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कमजोरी न दिखाए। कौमी सलामती कमेटी ने दहशत गर्दों का नेटवर्क तोड़ने और लॉजिस्टिक सपोर्ट ख़त्म करने का फैसला किया है। इस आज़म का अदा किया गया कि दहशत गर्दी को उसकी हर शक्ल में ख़त्म करना होगा। शुरा ने इत्तेफाक किया कि रियासत पूरी ताकत से दहशत गर्दी का मुकाबला करेगी। कोई इदारा, फर्द या गिरोह दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कमजोरी न दिखाए। कौमी सलामती कमेटी ने रियासत की पूरी ताकत के साथ दहशत गर्दी के खतरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और मुतफ़िक़ा सियासी अज़्म पर जोर दिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की दरख्वास्त पर इजलास के आखिर में दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी के लिए दुआ करवाई। वज़ीर आज़म ने इजलास के आखिर में एलामिया पढ़कर सुनाया। कमेटी ने रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और एक मुतफ़क्का सियासी अज़म पर जोर देते हुए इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की ज़रूरत पर जोर दिया। कमेटी ने दहशत गर्दों के नेटवर्क्स को ख़त्म करने, लॉजिस्टिक सपोर्ट के इंसदाद और दहशत गर्दी व जुराइम के गठजोड़ को ख़त्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर जोर दिया। कमेटी ने इस बात का इआदा किया कि दुश्मन कुव्वतों के साथ मिली भगत से काम करने वाले किसी भी इदारे, फर्द या गिरोह को पाकिस्तान के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि फैसला कुन घड़ी में जो मुल्क, कौम, अफवाज पाकिस्तान, शहदा और गाजियों के साथ नहीं वो दहशत गर्दों का साथी और उनका इत्तेहादी है। उनका कहना है कि अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क दुश्मन अनासिर के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है फैसला कुन घड़ी में जो मुल्क, कौम, अफवाज पाकिस्तान, शहीदों व गाजियों के साथ नहीं वो दहशत गर्दों का साथी और उनका इत्तेहादी है। उनका कहना है कि अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले अदारे मुल्क दुश्मन अनासिर के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास। वज़ीर आज़म ने कौमी नौइयत के अहम इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ की अदम शिरकत को अफसोसनाक करार दिया। कहा अपोजिशन की अदम शिरकत कौमी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ने के मुतरादिफ है। फैसला कुन घड़ी ये तकाजा करती है कि हम सवाल करें कि कौन किसके साथ खड़ा है। जो मुल्क, कौम, अफवाज पाकिस्तान, शहीदों व गाजियों के साथ नहीं वो दहशत गर्दों का साथी और उनका इत्तेहादी है। सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज प्रोपेगेंडे के जरिए फौज और अवाम के माबेन दरार डालने की मजमूम कोशिश की जा रही है। फौज और अवाम एक हैं, ना उनके माबेन दरार डालने की साजिश पहले कामयाब हुई ना आइंदा होगी। वजीर आजम का कहना था कि 2018 में कायम होने वाली नाअहल हुकूमत ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हासिल समरात जाया कर दिए और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद रोक दिया। आज पूरी कौम खमियाजा भुगत रही है। दहशतगर्दों का असल निशाना अवाम का इत्तेहाद है। वजीर आजम ने अफवाज पाकिस्तान की क़यादत बिलखसूस आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और तमाम कानून नाफिज करने वाले अदारों को खराज तहसीन पेश किया। कहा अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले अदारे मुल्क दुश्मन अनासिर के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। साथी रिपोर्टर एयाज अकबर यूसुफजई के साथ हैदर शराजी, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। आर्मी चीफ सैयद
عاصم منیر نے کہا ہے کہ ملک کی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا نہیں، کوئی تحریک اور کوئی شخصیت نہیں ہو سکتی۔ آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ پاکستان کو مضبوط ریاست، ہارٹ اسٹیٹ بنانا ہوگا۔ کب تک ایک نرم ریاست، سافٹ اسٹیٹ کے طور پر جانوں کی قربانیاں دیتے رہیں گے اور گورننس کی خامیوں کو افواج پاکستان اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے۔ تفصیل وقار ستی کی اس رپورٹ میں۔ آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر کا قومی سلامتی پارلیمانی کمیٹی سے خطاب، کہا ملک کی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا، کوئی تحریک اور کوئی شخصیت نہیں۔ انہوں نے قومی استحکام کے لیے تمام ریاستی اداروں کو ہم آہنگی کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا یہ ہماری اور آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ پاکستان کو ایک مضبوط ریاست، ہارٹ اسٹیٹ بنانا ہوگا۔ انہوں نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ ہم کب تک ایک نرم ریاست، سافٹ اسٹیٹ کے طور پر جانوں کی قربانی دیتے رہیں گے اور گورنرز کی خامیوں کو افواج پاکستان اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے۔ انہوں نے علماء سے خوارج کی جانب سے اسلام کی مسخ شدہ تشریح کو بے نقاب کرنے کی اپیل کی۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ سیاسی قیادت پاکستان کے تحفظ کے لیے یک زبان ہو کر ذاتی اور سیاسی مفادات سے بالاتر ہو کر متفقہ بیانیہ اپنائے۔ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو واضح پیغام دیتے ہوئے آرمی چیف نے کہا جو عناصر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دہشت گردوں کے ذریعے پاکستان کو کمزور کر سکتے ہیں، آج کا دن ان کے لیے پیغام ہے کہ ہم متحد ہو کر نہ صرف انہیں بلکہ ان کے تمام سہولت کاروں کو بھی ناکام بنائیں۔ خطاب کے اختتام پر جنرل سید عاصم منیر نے اس عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ ہے، جو بھی ہو جائے انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ وقار ستی، جیو نیوز، اسلام آباد۔ ملک اس وقت حالت جنگ میں ہے اور دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے حکومت آپریشن کا فیصلہ کر چکی ہے۔ وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلی ڈاکٹر مصدق ملک کا انکشاف۔ پروگرام کیپٹل ٹاک میں انہوں نے کہا کہ جو پاکستان میں بچوں کو شہید کر رہے ہیں، جنگ ان کی دہلیز پر لے جائیں گے۔ سینٹ میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ وہ ذاتی طور پر سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن ضروری ہے، تاہم مکمل حل کے لیے اس کی وجوہات کو سمجھنا بھی ضروری ہے۔ ہم اس وقت ایک جنگ کی کیفیت میں ہیں، تو اس کا مطلب ہے پارٹی کے دور سے بالکل کر چکی ہے کہ ہم ان کو روٹ آؤٹ کریں گے، روٹ آؤٹ کریں گے۔ دیکھیں وہ ٹارگیٹڈ آپریشن ہو، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو یا جنگ ہو، ہم ان کو باہر نکالیں گے، ان کو روٹ آؤٹ کریں گے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ لے کر ان کی دہلیز تک جائیں گے جو پاکستان میں ہمارے بچوں کو شہید کر رہے ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ جہاں جہاں وہ چھپے بیٹھے ہیں ان کے سہولت کار جو ہیں ان کو ہم روٹ آؤٹ کریں گے۔ ہم تو دہشت گردی کا علاج کر رہے ہیں اس کو جڑ سے اکھاڑنے سے۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سمپلی یہ کہہ دینا کہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے آپریشن ضروری نہیں ہے، یہ بات درست نہیں۔ آپریشن بھی کرنا پڑتا ہے۔ آپریشن ضرور کریں جہاں آپ کو بریفنگ کے بعد پتہ چلے کہ واقعی ٹوٹل ادھر ایک ضرورت ہے آپریشن کی، تو آپ سرجیکل آپریشن ضرور کریں ان دہشت گردوں کے اوپر۔ وہ اس کا ایک حل ضرور ہے، ایک پارٹ آف دا سلوشن ہے، یعنی حل کا ایک حصہ ہے، لیکن یہ کمپلیٹ حل نہیں۔ کمپلیٹ حل کے لیے، بالکل مکمل سلوشن ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں۔